अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जज्बा न्यूज़ और मैं हूं मिर्ज़ा अवैस बेग। आज मैंने जज्बा पॉडकास्ट को एज ए होस्ट ज्वाइन किया है और आज सबसे बड़ी बात यह है कि हमने जिस मेहमान को हमने मदऊ किया है, उन्होंने गुजरात में आईटी की दुनिया में अपना बड़ा नाम कमाया और धूम मचाई रखी। आज से 9 साल पहले उन्होंने आईटी में कदम रखा और उन्होंने हजारों की तादाद में स्टूडेंट्स को स्किल्स दी और आज वो लाखों रुपए कमा रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं उमैर लियाकत साहब। उमैर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया, आपका वेलकम भी करते हैं। सबसे पहले ये बताएं कि आजकल जिस तरह आपको पता है कि महंगाई का दौर है, हर कोई इस परेशानी में है कि जी पैसे कैसे कमाने हैं और तालीम भी इतनी महंगी है कि लोग अफोर्ड नहीं कर सकते। पहला सवाल ये जहन में आता है पेरेंट्स के कि तालीम भी ना हो, पैसे भी ना हो, तो किस तरह लाखों रुपए कमाए जा सकते हैं? क्वेश्चन बड़ा आपका वैलिड है। आपने जो 2-3 क्वेश्चंस पूछे, इसमें एक ही मैं चीज़ें बताना चाहूँगा कि जब हमने 9 साल पहले ये चीज़ें स्टार्ट की थी, उस टाइम हमारा एक मोटिव था कि हम यहाँ पे गुजरात कम्युनिटी के लिए कुछ सर्व करें, उनको आईटी स्किल्स जो है ना सिखाई जाएँ ताकि वो पूरी दुनिया में अपनी सर्विसेज देकर एक अच्छी अर्निंग कर सकें। वो पेरेंट्स जो अपनी स्टडीज़ नहीं कैरी ऑन करवा सकते अपने बच्चों के लिए और वो थोड़े से परेशान भी रहते हैं अपने एक्सपेंसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, वो अपने बच्चों को आईटी की तरफ लेकर अभी भी आ सकते हैं। वो आईटी स्किल्स उनको सिखाए जाएं, वो आईटी स्किल्स सीखें, अपना टाइम स्पेंड करें और पूरी दुनिया का काम गुजरात जैसी शहर में बैठ कर भी वो करके और पैसे कमा सकते हैं। हमने इसमें इनिशिएटिव जब लिया तो आपको बताता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह से बेशुमार स्टूडेंट्स थे जो स्किल्स ओरिएंटेड ट्रेनिंग हमारे से सीखी, उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी उनको मिली, माशाल्लाह से उन्होंने अच्छी अर्निंग्स भी स्टार्ट की। और उसके साथ कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जिन्होंने माशाल्लाह गुजरात में बैठकर अपने सॉफ्टवेयर कंपनीज एस्टेब्लिश की हैं और अपने रिसोर्सेज हायर करके और पूरी दुनिया में अपने सर्विसेज देकर एक अच्छे डॉलर्स में जो है वो अर्न भी कर रहे हैं। सो ये बेसिकली मैसेज उन पेरेंट्स के लिए है जो अभी भी सोच रहे हैं या चाह रहे हैं कि हमारा बेटा हमारी बेटी जो है वो अच्छे वे से अर्निंग कर सके। और ये जो आपने जैसे जिक्र किया कि इस टाइम हर बंदा परेशान है, तो उसके लिए सबसे बेहतर है कि वो आईटी के रिलेटेड चीज़ें सीखें, हमारे पास विज़िट करें, हम उनको प्रॉपर चीज़ें जो है वो गाइडलाइन प्रोवाइड करेंगे और उनको अपॉर्चुनिटीज़ बताएंगे कि पूरी दुनिया में आप इन सर्विसेज की बेस पे कैसे अर्न कर सकते हैं। सो ये उनके लिए एक शॉर्ट मैसेज है। उमैर साहब, सबसे ज़रूरी चीज़ मोटिवेशन है। स्टूडेंट को किस तरह मोटिवेट किया जाता है कि वो इस डिपार्टमेंट की तरफ आए? ठीक है, इसमें हमने ना 2017 से एक इनिशिएटिव जो लिया था, हमने इसको बड़े अच्छे ट्रेंड सेट के साथ इसको लेके चले। हमने सेमिनार्स फ्री ऑफ कॉस्ट अरेंज किए, उसमें बेसिकली स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स को हम इनवाइट करते थे और मार्केट ओरिएंटेड गेस्ट स्पीकर्स को इनवाइट करते थे जो फ्रीलांसिंग की बेस पे डॉलर्स अर्न कर रहे होते थे। वो आकर उस पूरे सेशन में अपना एक्सपीरियंस शेयर करते थे, अपनी प्रोफाइल्स का बताते थे कि आप भी इस तरह अगर कुछ स्किल सीख के अपने सर्विसेज प्रोवाइड कर तो अच्छे जो है अर्निंग कर सकते हैं। सो ये जो इनिशिएटिव हमने लिया, हमने इसको कैरी ऑन किया। टिल नाउ हम अल्हम्दुलिल्लाह से ये इवेंट्स करते जा रहे हैं, लोगों को अवेयरनेस और गाइडलाइंस प्रोवाइड करते जा रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता लोग इस तरफ आते जा रहे हैं। जब वो ज़ाहिर बात है मार्केट ओरिएंटेड लोगों के साथ मिलेंगे जो इटसेल्फ जो है वो डॉलर्स में अर्न कर रहे हैं, जब वो अपने एक्सपीरियंस इनके साथ शेयर करते हैं तो इन बच्चों में वो मोटिवेशन आती है। फिर इस मोटिवेशन के बाद वो इस चीज़ का पार्ट बनते हैं और हमारे उस डिफाइंड ट्रैक के ऊपर वो आहिस्ता आहिस्ता उसके ऊपर जो है वो स्टार्ट कर देते हैं। अच्छा, जिस स्टूडेंट को आईटी के बारे में कोई इल्म नहीं है, वो आईटी सेंटर आना चाहता है, तो उसने अपनी सीवी कैसे बनानी है, क्या ऐड करना है उसमें? देखिए, हमारे पास आने के लिए उसकी कोई सीवी रिक्वायर नहीं है। वो फर्स्ट हमारे साथ विजिट करेगा, हमारी टीम वहाँ पे अवेलेबल होती है जो डिफरेंट डोमेन्स और ट्रैक्स में उनको चीज़ें डिफाइन करते हैं। आइदर ही वांट टू बिकम ग्राफिक डिज़ाइनर और डिजिटल मार्केटर और वेब डेवलपर। सो हमारी टीम उनको फ्री ऑफ कॉस्ट डेमो सेशंस प्रोवाइड करती है। फिर देखा ये जाता है कि ये जो कैंडिडेट है, जो स्टूडेंट है, इसको किस फील्ड में इंटरेस्ट जो है वो डेवलप हुआ है। फिर उस फील्ड को चूज़ करवा कर तो उसको ट्रेनिंग सेशंस जो है ना प्रोवाइड किए जाते हैं और देन आफ्टर कंप्लीटिंग हिज और हर कोर्स उसके लिए फिर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ उसको क्रिएट करवाई जाती हैं। अच्छा, सबसे पहले किस नीच पर आप काम करवाते हैं और इसमें स्पेशली जो फीमेल्स हैं
उनके लिए आप क्या किस कोर्सेज को जो है वो आप उनको करेंगे? हमारे इस ITT हब इंस्टीट्यूट में तकरीबन 16 to 20 कोर्सेज राइट नो जो है वो हम करवा रहे हैं, जिसमें वेब डेवलपमेंट है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, शॉपिफाई है, डिजिटल मार्केटिंग है, ई कॉमर्स के जो कोर्सेज हैं उसमें, मोबाइल एप्लीकेशंस के हैं, AI के कोर्सेज हैं उसमें। सो ये जितने कोर्सेज मैं आपको डिफ़ाइन कर रहा हूँ ये सारे अल्हम्दुलिल्लाह से हम करवा रहे हैं। और आपने स्पेसिफिक बात की लाइक फीमेल वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर, तो मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगा कि फीमेल्स एज़ कम्पेयर टू मेल्स या बॉयज़ वो बहुत अच्छा लर्न करती हैं और अच्छा टाइम स्पेंड भी करती हैं और वो डेडिकेशन से उसको जो है ना परफॉर्म भी करती हैं। सो ये IT की फील्ड अगर देखा जाए तो फीमेल्स के लिए बड़ी परफेक्शन जो है वो रखती है कि वो सीखने के बाद वर्क फ्रॉम होम रिमोटली कंपनीज को जो है वो काम करके दे सकती हैं और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे अपनी सर्विसेज देकर डॉलर्स में अर्न कर सकती हैं और अल्हम्दुलिल्लाह से कर भी रही हैं। अच्छा उमैर भाई, ये मेरा सवाल फिर से वही है कि बगैर पैसों के, अच्छा स्किल का तो आपने बता दिया कि अगर आप लोगों को स्किल देते हैं, स्टूडेंट्स को, वो आपसे आकर सीखें और वो अपना फ्यूचर ब्राइट करें, मगर सबसे पहला सवाल है कि जो इतने महंगे कोर्सेज होते हैं और एक गरीब जो आदमी है वो तो नहीं अफोर्ड कर सकता, तो उसको आप किस तरह मोटिवेट करते हैं? उसमें अब दो पहलू है राइट नो। हम तो चूंकि इसको प्राइवेट सेक्टर में डील कर रहे हैं, एक कंपनी के एक्सपेंस भी होते हैं सारे, वो भी बियर करने होते हैं, और मीनवाइल हम कोशिश कर रहे हैं कि कुछ गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करके गवर्नमेंट से वो कोटा लिया जाए और वो लोग जो पे नहीं कर सकते और वो जेन्युइन हकदार भी हैं तो हम वो सीट्स का जो कोटा है वो उन हकदार लोगों को प्रोवाइड किया जाए, ताकि हमारे तजर्बे से जो 9 साल से हम कर रहे हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे से ट्रेनिंग भी ले सकें और आगे जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी वो हमारे से जो है वो ग्रैब करवा सकें। तो हम इंशाल्लाह इसके ऊपर कोशिश कर रहे हैं कि जेन्युइन तौर पर गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करके वो सीट्स का कोटा हम लें और ITT हम में वो लोग जो पे नहीं कर सकते और ऑफ कोर्स वो उस कोटा की बेस पे फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे से वो ट्रेनिंग्स लेके और आगे जो है अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करवा सकते। अच्छा, जैसे आपने गवर्नमेंट की बात की है तो अमूमी तौर पर हमने जितने भी गवर्नमेंट के IT सेक्टर देखे हैं, हुकूमत तो उनको फंड्स भी देती है, मगर जो वहाँ पर ट्रेनर हैं उनको हमने ये देखा है, हमारे ज़राए हमें ये बताते हैं, शिकायतें भी मुतादिद आती हैं कि वो प्रैक्टिकली उनको वो उस तरह की स्किल नहीं दे पाते। हाँ, ये भी बड़ा एक मेजर क्वेश्चन है और इस पे मैं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट भी थोड़ा सा चेक एंड बैलेंस करे कि जैसे अगर मैं गुजरात की बात करूँ तो अलॉट ऑफ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स जो हैं वो मौजूद हैं जो बेसिकली गवर्नमेंट से कोटा ले रही हैं और गवर्नमेंट उनको कोटा दे भी रही है और वहाँ पे ट्रेनिंग्स भी चल रही हैं। लेकिन देखना ये है कि आफ्टर कंप्लीटिंग कोर्स वो बच्चा उस लेवल पे क्यों नहीं सीख पा रहा, आया जो उन्होंने ट्रेनर्स रखे हुए हैं वो इस कैलिपर के हैं कि वो उनको उस लेवल पे जो है वो चीज़ सिखा सकें, क्या वो मार्केट ओरिएंटेड अपने सर्विसेज दे रहे हैं कि उस स्टूडेंट को भी उस लेवल पे ट्रेन कर सके जो मार्केट ओरिएंटेड जो है वो नीड है। राइट। सो ये बड़ा एक मेजर क्वेश्चन था और मैं चाहूँगा कि इसके ऊपर जो है वो वर्किंग होनी चाहिए। गवर्नमेंट बिल्कुल अपना एक रोल अदा कर रही है, वो फंड्स दे रही है इंस्टीट्यूट्स को, बट देखने वाली बात है कि आफ्टर 6 months, आफ्टर 1 year वो जो एक कोटा इन्होंने दिया था, बच्चों ने जो सीखा है वो अपनी सर्विसेज कहाँ पे दे रहे हैं। ये चेक एंड बैलेंस जो है वो होना चाहिए और मैं समझता हूँ कि इसकी जो है वो मार्केट में थोड़ा सा यहाँ पे एक लूप होल है जहाँ पे थोड़ा चेक एंड बैलेंस की ज़रूरत है। ठीक है, गुजरात में आपने कितने स्टूडेंट्स को अभी तक ट्रेनिंग दी है और आपके लगाया हुआ जो आपका पौधा है वो आज किस मुकाम पे है, कोई हमें बताएं ऐसा? अल्हम्दुलिल्लाह से इस 9 साल की जर्नी में हमने 6 से 6.5 हज़ार स्टूडेंट को जो है वो ट्रेन किया ITT हब ने। अच्छा, माशाल्लाह। और आपने पूछा कि इसके पौधे कहाँ कहाँ पे लगे हैं, तो मुझे खुशी होती है बताते हुए कि नॉट ओनली इन डिवीजन गुजरात, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जो स्टूडेंट्स हैं वो दुबई में, ओमान में, कतर में, रशिया में, आउट ऑफ कंट्री में अपनी जो है वो सर्विसेज दे रहे हैं वहाँ पे भी, और गुजरात में बैठ कर भी वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे अपनी सर्विसेज भी दे रहे हैं। और जैसे मैंने पहले भी बताया, अभी भी अगेन रिपीट करता हूँ कि हमारे स्टूडेंट्स ने अब अपनी कंपनीज बना ली हैं जिसमें मल्टीपल रिसोर्सेज को वो हायर किया हुआ और प्रॉपर यहाँ पे ओवरसीज रेवेन्यू जो है वो गुजरात में आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो अच्छी बात है, अच्छा साइन है। अच्छा, इसमें उमैर साहब 2 एलिमेंट हैं, एक ये है कि नौकरी और दूसरा ये कि बिजनेस। आप किस चीज को प्रेफर करते हैं? क्योंकि आजकल हर किसी की कोशिश होती है, कहते हैं कि नौकरी नौकरी होता है,
جو بزنس ہوتا ہے وہ بزنس ہوتا ہے. تو آپ کیا لوگوں کو سکھاتے ہیں, اسٹوڈنٹس کے لیے آپ کس چیز پہ آپ ورک کرتے ہیں؟ ہم نا اس اپنے جو ایک 4 months 6 months 8 months کا جو ایک ٹائم ڈیوریشن میں اسٹوڈنٹ ہمارے پاس اسپینڈ کرتا ہے, جیسے بتایا کہ ہم ڈفرینٹ ایونٹس بھی ارینج کرتے ہیں, ای کامرس ایکسپرٹ کو بلاتے ہیں, انٹرپرینور کو بلاتے ہیں, کمپنی میں جو ہے ایز اے ٹیم لیڈس کو بلاتے ہیں. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ جو وہ اسٹوڈنٹ اس کو لسن کر رہا ہے وہ اس میں سے چنکس میں اپنے لیے کیا چیز چوز کرتا ہے, کہ وہ ایک بزنس مین بننا چاہ رہے ہیں, وہ ایک ٹیم لیڈ بننا چاہ رہے ہیں, وہ یا ایک اس کا مائنڈ سیٹ جاب ہولڈر کے اوپر یہ کہ صرف میں سروسز دوں اور 9 to 5 چلوں. سو یہ ڈپینڈ کرے گا مین کینڈیڈیٹ کے اوپر کہ وہ اس میں سے چوز کون سا کرتا ہے. اچھا, اے آئی کے آنے کے بعد لوگ یہ ڈر رہے ہیں کہ نوکریاں ختم ہو جائیں گی, کیونکہ اب تو اینکرز بھی اے آئی کے تیار کیے ہوئے سامنے آ چکے ہیں, لوگوں کے ذہن میں یہ خوف پیدا ہو چکا ہے. تو پاکستان میں اے آئی کا کیا مستقبل ہے؟ اچھا, اس میں یہ بڑا ایک میجر کوسچن آپ نے ایک اور پوچھ لیا, ماشاء اللہ کوسچنز بڑے اچھے آپ پوچھ رہے ہیں. تھینک یو. اس میں سینیریو یہ ہے کہ اے آئی نے آپ کی جابس کو ختم نہیں کیا, اس نے آپ کے کام کو آسان کر دی ہے. اب اٹس ٹوٹلی ڈپینڈ اپان یو کہ آپ اے آئی کو اپنے کام میں کیسے یوز کر رہے ہیں. اب اگر ڈیزائنر جو ہے وہ اے آئی کو یوز کر کے اپنی ڈیزائننگ کی جو وہ ورکنگ ہے اچھی نہیں کرے گا تو آف کورس پھر اس کو لیے وہ اس وجہ سے ایشوز بھی ہیں. اب ہماری ڈیولپمنٹ فیلڈ میں بھی اے آئی ہمیں بڑی ہیلپ کر رہی ہے. جہاں پہ 1 ہفتے کا کام ہوتا تھا, آپ امیجن کریں کہ وہ 2 دن پہ یا کچھ گھنٹوں پہ شفٹ ہو گیا. اچھا, ورک لوڈ کی تو بات ٹھیک ہے, سمجھ میں آ رہی ہے, مگر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اے آئی کے آنے سے جو اسکلز اسٹوڈنٹ سیکھ سکتے تھے وہ پیچھے نہیں رہ گئے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. لائک اے آئی نے آپ کے لیے آسانیاں جو ہیں وہ پیدا کی ہیں. اے آئی نے آپ سے سب کچھ وہ چھین نہیں لیا, کام کو مزید جو ہے وہ شارٹ ٹائم میں جو ہے وہ پرفارم کر سکتے ہیں. تو یہ بیسیکلی اے آئی نے آپ کی ہیلپ کی ہے, نہ کہ اس نے آپ کی جاب کو جو ہے وہ بالکل ختم کر دی ہے. اچھا, بہت سارے لوگ ڈگریاں حاصل کرتے ہیں مگر اگر پریکٹیکل ان کا جو ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا, تو آپ کا کورس کتنا ضروری ہے, آپ پریکٹیکل کس طرح کروائیں گے؟ اس میں سینیریو ہے کہ ہمارے پاس رائٹ نو یونیورسٹی جو آن گوئنگ اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی سیکھنے آتے ہیں, انڈر میٹرک بھی سیکھنے آتے ہیں, میٹرک والے اسٹوڈنٹس بھی, انٹر والے بھی, اور گریجویٹڈ بھی آتے ہیں. آفٹر کمپلیٹنگ ڈگری جسٹ پیس آف پیپر ان کے پاس ہوتا ہے, بٹ اگر وہ یونیورسٹی کمپلیٹ کرنے کے بعد جب سافٹ ویئر ہاؤسز میں انٹرویو کے لیے جاتے ہیں تو ان کے پاس اسکل اورینٹیڈ کوئی چیز نہیں ہوتی. سو ہر سافٹ ویئر کمپنی یہ ایکسپیکٹ کرے گی کہ جو سی وی میرے پاس آئی ہے کم از کم اس کو منیمم لیول پہ کام تو آتا ہو. وہی نا کہ اب جو مختلف ادارے ہیں ان کو اب اشتہار لگانا پڑتا ہے اسٹوڈنٹس کو, جیسا کہ میتھس کام کا یا سوشیالوجی کا یا کوئی بھی آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کی کیا وجہ ہے کہ یہ پیچھے کیوں جاتے جا رہے ہیں؟ اس کی تھوڑی سی وجہ پھر آ جائے گی سسٹم کی, کہ جو یونیورسٹیز ہیں یہ ان کو چاہیے کہ وہ اپنے سسٹم کو اس لیول سے مینٹین کریں. جو اسٹوڈنٹ آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, ان کے پیرنٹس آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, جو آپ کو 8 سیمسٹر کا وہ پے کر رہے ہیں, تو ان کی خواہش اور ان کی ڈریم یہ ہے کہ میرا بیٹا میری بیٹی آفٹر کمپلیٹنگ ڈگری وہ ایک اچھی جاب جو ہے وہ گیٹ کر سکے. سو میرا ایک میسیج ہے, یونیورسٹیز کو چاہیے کہ جو ان کے پاس اسٹوڈنٹس وہاں پہ پڑھ رہے ہیں یہ ان کو آئی ٹی کے اسٹوڈنٹس کو سافٹ ویئر ہاؤسز کے وزٹس کروائیں, وہاں پہ ایونٹس کریں, سیمینارز کریں, گیسٹ اسپیکرز بلائیں, مارکیٹس میں جو اپنی اچھے سافٹ ویئر ہاؤسز سرو کر رہے ہیں ان کے مین ہیڈس کو بلائیں, وہ آ کے اپنا ایکسپیرینس ان کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کریں, ان کے اسٹوڈنٹس ان کے پاس انٹرنشپ کرنے جائیں, تاکہ کم از کم اسٹوڈنٹ کو یہ تو پتا ہو کہ آفٹر کمپلیٹنگ مائی ڈگری میرے پاس کون سی اپرچونیٹیز ہیں جن کو میں اویل کر سکتا ہوں, اور کون سی ایسی اپرچونیٹیز ہیں میں یونیورسٹی میں اسٹڈی کرتے ہوئے بھی ان کو اویل کیا جا سکتا ہے, اسکلز اورینٹیڈ جو چیزیں ہیں. سو یہ تھوڑا سا یونیورسٹی کے اوپر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کے جو مین ڈائریکٹرز ہیں یا ایچ او ڈیز ہیں وہ تھوڑا سا ضرور اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے تھوڑی سی ایفرٹ ضرور کریں. اچھا, پاکستان میں کون سی آئی ٹی کی کون سی ایسی اسکل ہے جو کہ سب سے آسان بھی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے اور جو اس کو جلدی اویل کر لیں اور پیسے کمائیں؟ یہ سب یہی کوشچن پوچھتے ہیں ہمارے ساتھ رینڈم روٹین میں بھی کہ کوئی ایسی چیز بتائیں جس میں ارننگ بھی زیادہ ہے اور کوئی ایسی شاید دسو جڑی جلدی کلک کر. اصل میں دیکھیں کوئی بھی چیز ہے نا اس کو سیکھنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم ریکوائر ہے. لائک کوئی ایسی جادو کی وہ کہہ لیں کہ جادو کی چھڑی تو نہیں ہے. سو ٹائم لگتا ہے, آپ کی ڈیڈیکیشن ریکوائر ہے, آپ کا اس کے اندر انٹرسٹ ریکوائر ہے, اور آپ اس کو کتنا ٹائم دے رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر کسی بھی اسٹوڈنٹ میں یہ چیز آ جائے تو وہ اپنے لیے اچھی اپرچونیٹیز بھی جو ہے وہ اویل کروا سکتے ہیں اپنے آپ کو, اور ڈالرز میں بھی اچھے وے سے ارن کر سکتا ہے. اچھا, کورس کی ڈیوریشن بھی بتائیں
اور سیکنڈ یہ بتائیں کہ آج کل سوشل میڈیا پر ایڈز کی بھرمار ہے, کس طرح پتہ چلے گا کہ یہ کورس جینون ہے یا جعلی ہے؟ دیکھیں یہ جینون اور جیلی کے تھوڑا سا ڈفرینٹ سین ہے. کچھ لوگ نا اس کو سیل آؤٹ کر رہے ہیں اپنے کورسز کو, جی آپ ہمارا یہ کورس پرچیز کریں, یہ 1000 کا یا 2000 کا ہے, یہ جی PDF ہے, ہم آپ کو ویڈیوز شیئر کر دیں گے. سو کائنڈلی آپ ان چیزوں کی طرف بالکل نہ جائیں. میں آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کروں گا. جو آپ کا ایک آپ کہہ لیں کہ جو آپ کا ایک استاد ہوتا ہے نا, مینٹور ہوتا ہے, آپ اس کی سپروین میں ضرور سیکھیں. وہ آپ کے ساتھ اپنی لائف کا تجربہ شیئر کرے گا ڈیلی بیسس کا, کہ 9 سال پہلے, 10 سال پہلے, 12 سال پہلے اس نے کیا سیکھا تھا, ابھی کلائنٹ کیا ریکوائر کر رہا ہے, کیا چینجنگز آ رہی ہیں. تو جب آپ کسی کو استاد مان لیتے ہیں تو میرے حال سے آپ اس کی جب شاگردی تیار کرتے ہیں تو آپ کسی اچھے جو ہے نا وہ پلیٹ فارم پہ جا سکتے ہیں. تو میرا مشورہ بیسیکلی یہ آڈینس کو, اسٹوڈنٹس کو یہ ہے. اچھا عمیر بھائی, ڈگریز کی طرف آؤں گا. سب سے پہلے میں صحافت کی بات کر لیتا ہوں. میس کام کا اگر اسٹوڈنٹ ہے تو وہ لاکھوں روپے خرچ کر کے 4 سال تک وہ میس کام کرتا ہے, اور جب وہ کسی انسٹیٹیوٹ میں آتا ہے تو اس کو خبر بنانی نہیں آتی. آپ کے ڈپارٹمنٹ کے یا آپ کے IT میں کیا حالات؟ ہمارے IT ڈپارٹمنٹ میں بھی حالات یہی چل رہے ہیں کہ جب ہمارے پاس گریجویٹ اسٹوڈنٹ آتا ہے, ہمارے ساتھ CV شیئر کرتا ہے, یا جتنے بھی سافٹ ویئر کمپنیز یہ ہمارا میسج سن رہی ہوں گی وہ اس بات سے اتفاق کریں گی کہ جب اسٹوڈنٹ کو انٹرویو کے لیے بلایا جاتا ہے تو وہ بالکل بلینک ہوتا ہے. یہ یونیورسٹی کو چاہیے کہ جو ان کے پاس اسٹوڈنٹس آن بورڈ ہیں جو سیکھ رہے ہیں, وہ ان اسٹوڈنٹ کا انٹرسٹ دیکھیں, ان کے لیے مینٹورشپ تھوڑی سی مینیج کریں, سافٹ ویئر اور کے ساتھ الائنس کریں, اور بچوں کو تھوڑا سا اسکلس کی طرف پریکٹیکلی فارم میں لے کر جائیں. آپ 4 سال کی ڈگری میں جب ٹوٹلی آپ ان کو تھیوریٹیکل چیزیں بتائی جائیں گی تو ہاؤز اٹ از پاسبل کہ وہ بچہ آفٹر کمپلیٹنگ ڈگری وہ پریکٹیکلی پرفارم کر سکے. سو یہ ریزنس ہیں. اور وہ لوگ جو IT میں ڈگری کی ہے اور وہ یہ مارکیٹ میں کہتے ہیں کہ IT میں جابس نہیں ہے, تو میں ان سے بالکل ڈس ایگری کروں گا. There are a lot of opportunities in the market in IT industry. اگر آپ کے پاس سکلز جو ہیں وہ موجود ہیں تو آپ کہیں بھی پوری دنیا میں بیٹھ کر اپنی سروسز دیکھ کے تو ڈالرز میں ارن کر سکتے ہیں. سو یہ بیسیکلی IT کے بینیفٹ. عمیر صاحب, ہمارے جذبہ کے ویورز کے لیے کیا میسج دیں گے؟ سب سے پہلے میں جذبہ نیوز کو تھینک یو کہتا ہوں جنہوں نے اپنے پوڈ کاسٹ میں ہمیں یہاں پہ انوائٹ کیا اور ہمیں یہ پلیٹ فارم پرووائڈ کیا کہ ہم جو ہے سب کے ساتھ اپنا ایک موٹیو جو ہے وہ ایم جو ہے وہ شیئر کر سکیں. سو تھینک یو سو مچ جذبہ نیوز. تھینک یو. جی ناظرین, آج کے پوڈ کاسٹ میں جو ہمارا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ آپ لوگوں کی رہنمائی کی جائے تاکہ وہ IT کے شعبے میں آئیں اور کم اخراجات میں لے کر وہ اپنے زیادہ پیسے کما سکیں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے.